अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रऊफ रूफ़ी और आप देख रहे हैं तारीख नामा। नाजरीन, पंजाब की धरती का हीरो, पंजाब का रोबन हुड, राय अब्दुल्ला भट्टी अलमारूफ दुल्ला भट्टी, जिसके बारे में अंग्रेज़ों ने उसे डाकू, चोर, राहज़न करार दिया, जबकि हमारी लोक कहानियों में उसे हीरो का दर्जा दिया गया कि वो अकबर बादशाह, उसके उमरा, उसके वज़रा, उसके दरबारियों को लूटता था और वो उस दौर के उनको लूट कर वो गुरबा, मसाकीन और गरीब लड़कियों की शादियां कराता था। नाजरीन, जिसने अकबर मुग़ल शहनशाह अकबर की फ़ौज के साथ भी जिसका टकराव हुआ, जिसने लगान महसूलात देने से इनकार किया था। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले आज का तारीखनामा दुल्ला भट्टी की स्टोरी पर है। मेरी तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आगे बढ़ने से पहले तारीखनामा को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ताकि इस तरह की मज़ीद तारीख से आपको रोशनास कराया जा सके और अपडेट्स आपको मिलती रहें। नाजरीन, दुल्ला भट्टी, जिनके वालिद का नाम फरीद भट्टी था और जिनके दादे को संदल भट्टी कहा जाता था, ये पिंडी भटिया के रहने वाले थे। दुल्ला भट्टी की पैदाइश भी पिंडी भटिया पंजाब के इलाके में हुई थी। नाजरीन, इन्होंने अकबर बादशाह, इनके वालिद फरीद भट्टी और दादा संदल भट्टी ने शहनशाह अकबर को लगान देने से, मसूलात देने से इनकार कर दिया था और ये भी अपने इलाके के ज़िम्मेदार थे। और इन्होंने अकबर बादशाह को बल्कि तस्लीम करने से भी इनकार कर दिया था, जिसकी बदौलत अकबर बादशाह ने इनके गांव पर, बल्कि इनके इलाके पर बाकायदा फ़ौज कशी की थी और इनको गिरफ़्तार करके उस वक्त इनको फांसी की सज़ा दी थी। नाजरीन, जब दुल्ला भट्टी के वालिद को फांसी हुई तो उनके 4 माह बाद इनकी वालदा, जो जिनको लुद्धी खातून का नाम तारीख़ के मुख्तलिफ़ किताबों में लिखा गया है, लुद्धी के यहाँ 4 माह बाद दुल्ला भट्टी की पैदाइश हुई। और जिस दिन दुल्ला भट्टी की पैदाइश हुई नाजरीन, तो कहा जाता है कि उसी दिन ही शहनशाह अकबर के बेटे सलीम की पैदाइश भी उसी दिन हुई थी। और ये भी कहा जाता है कि शहनशाह अकबर के हुक्म से, क्योंकि शहनशाह अकबर चाहता था कि मेरा बेटा, जो उन्होंने पैदल जाके जिसके लिए उन्होंने दुआएं की थी, वो किसी ऐसे ख़ानदान, ऐसे राजपूत ख़ानदान की किसी खतून की तरफ से उसे दूध पिलाया जाए ताकि वो बहादुर हो। तो बाज़ मौरख़ीन ये कहते हैं कि शहनशाह अकबर के हुक्म से दुल्ला भट्टी की वालदा लुद्धी ने ही उसे अपना दूध पिलाया था। नाजरीन, दुल्ला भट्टी जब बड़ा हुआ तो उसे पता चला, उसकी वालदा ने उसे बताया कि आपके वालिद और दादा को शहनशाह अकबर ने फांसी दी थी। तो इस पर उसने कहा था, बल्कि उसने कसम खाई थी कि मैं शहनशाह अकबर को नहीं छोड़ूंगा। उसके बाद उन्होंने किसी किस्म का जो हुकूमत की तरफ से लगान होता है, जो आज के दौर में जिसको टैक्स कहते हैं, या जो महसूलात होते हैं, वो देने से भी इनकार कर दिया था और अपनी एक छोटी सी फ़ौज बना ली थी। उस फ़ौज ने अकबर बादशाह के दरबार से रिलेटेड उसके दरबारी जो बड़े ज़िम्मेदार थे, बड़े यानी उमरा, रोसा, वज़रा, उनको लूटना शुरू कर दिया था। वो उनके यहाँ डाके मारता, उनके यहाँ राजनी की वारदातें करता और वो लूट मार करके वो पैसा गरीबों पर खर्च करता था, गरीबों की बेटियों की शादियां कराता था। बल्कि ये भी है कि उस दौर के बड़े ज़िम्मेदार उमरा गरीबों की लड़कियों को अगवा ही करके अपने पास रख लेते थे
اور دلہ بھٹی ان لڑکیوں کو چھڑا کر لاتا، ان کو پال پوس کر، ان کی باقاعدہ جوان کر کے ان کی شادیاں بھی کرتا رہا ہے تاریخ کی، یعنی کہ بعض یہ حقائق بھی سامنے آئے ہیں۔ ناظرین، دلہ بھٹی اور مغل بادشاہ اکبر کے درمیان ایک جنگ شروع ہو گئی۔ بحر کے ملکوں کے ممالک کے جو یعنی ایلچی آتے تھے، تحائف آتے تھے، وہ دلہ بھٹی ان کو لوٹ لیتا تھا، اور جو ادھر سے جاتے تھے وہ بھی دلہ بھٹی لوٹ لیتا تھا۔ دلہ بھٹی نے ناکے لگائے ہوئے تھے اور اس نے مغل فوج کو زچ کر کے رکھ دیا تھا۔ ناظرین، جب شہزادہ سلیم نے اپنے والد کے خلاف انارکلی کے ایشو پر یعنی بغاوت کی تھی، تو اس پر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ان کی فوج میں دلہ بھٹی کے سپاہی بھی شامل تھے جب وہ اپنے والد سے جنگ کرنے جا رہا تھا۔ اور پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ دلہ بھٹی کے پیچھے شہزادہ سلیم کا بھی ہاتھ تھا۔ شہزادہ سلیم دلہ بھٹی کے پاس آتا جاتا رہتا تھا، تاکہ یہ ہے کہ وہ اپنے والد کو، کیونکہ ان کے والد کا انارکلی کے حوالے سے اختلاف ہو گیا تھا، تو اس میں دلہ بھٹی کی طرف سے شہزادہ سلیم بھی اس کے ساتھ ہوتا تھا، اور وہ اسی کی انفارمیشن پہ مختلف وزراء، درباریوں کو وہ لوٹتا رہتا تھا۔ ناظرین، دلہ بھٹی سے تنگ آ کر شہنشاہ اکبر نے اپنی 12,000 کا لشکر پنڈی بھٹیاں کی جانب روانہ کیا تاکہ کسی طرح اس کو گرفتار کیا جا سکے۔ تو 12,000 کا لشکر جب ادھر پہنچا تو دلہ بھٹی کو گرفتار نہ کر سکا، بلکہ انہوں نے ہر طرح سے پوری کوشش کی، دلہ بھٹی ان کے ہاتھ نہ آ سکا۔ تو انہوں نے دلہ بھٹی کی یعنی والدہ، ان کے اور خواتین کو گرفتار کر کے لے جانے لگے۔ تو جیسے ہی دلہ بھٹی کو پتہ چلا تو انہوں نے پلٹ کر وار کیا اور اس 12,000 کی فوج کو انہوں نے تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ بلکہ جو مغل دربار کے جو 2 جرنیل مرزا علاء الدین اور ضیاء الدین وہ آئے تھے انہیں گرفتار کرنے، ان کو اپنی جان کے لالے پڑ گئے، اور وہ دلہ بھٹی کی والدہ کے پاؤں پڑ گئے کہ ہمیں اس سے یعنی کہ رہائی دلواؤ۔ اس پر اس کی والدہ نے انہیں کہا تھا کہ آپ ان کو بخش دیں، آپ ان پہ رحم کھائیں، جس پر دلہ بھٹی نے ان جرنیلوں کو رہا کر دیا تھا۔ ناظرین، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک دفعہ شہنشاہ اکبر شکار کے لیے نکلا تو وہ دلہ بھٹی کی فوج کے ہاتھ چڑھ گیا اور دلہ بھٹی نے اس کو رہا کر دیا تھا۔ لیکن ناظرین، ان واقعات کو اکبر دور کے مورخین یا کسی تاریخ میں ان کا ذکر نہیں کیا گیا، زیادہ تر یہ لوک کہانیاں ہیں، کیونکہ دلہ بھٹی کے کردار کو وہ تاریخی کردار، پنجاب کا گبرو، پنجاب کا تاریخی کردار قرار دیتے ہیں، لیکن باقاعدہ جو بڑے مصنفین ہیں اس دور کے، انہوں نے ان واقعات کا کوئی ذکر نہیں کیا۔ ناظرین، جب مغل فوج دلہ بھٹی کو گرفتار کرنے میں ناکام ہو گئی تو اب شہنشاہ اکبر نے ایک اور حربہ آزمایا۔ انہوں نے اس وقت دلہ بھٹی کو کہا کہ آؤ صلح کر لیں، اور صلح کے لیے ہم کو ایک معاہدہ کر لیتے ہیں۔ تو شہنشاہ اکبر کی طرف سے دلہ بھٹی کو ایک پیغام ملا کہ آپ، بلکہ اس سے پہلے ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مغل فوج نے، بلکہ مغل نے، شہنشاہ اکبر نے تنگ آ کر اپنا دربار بھی لاہور میں، یعنی کہ لاہور کو دارالحکومت بنا لیا تھا تاکہ اس سے نمٹا جا سکے، لیکن وہ ناکام ہو گیا۔ تو اس کے بعد وہ صلح کا انہوں نے دلہ بھٹی کو میسج بھیجا۔ جب دلہ بھٹی صلح کرنے کے لیے، اس کی شرائط طے کرنے کے لیے محل میں آیا، قلعہ میں آیا، تو اس وقت مغل افواج نے اسے گرفتار کر لیا۔ اسے دھوکے سے مغل یعنی شہنشاہ اکبر نے گرفتار کیا۔ اس کے بعد اسے چند دن تک قلعے میں قید رکھا۔ اس کے بعد ناظرین، پنجاب کے اس ہیرو کو
पंजाब के इस हीरो को नाजरीन थाना कोतवाली के सामने मुग़ल अफवाज ने फांसी दे दी और सरेआम फांसी दी। नाजरीन ये 1599 का वाक़या है और दुल्ला भट्टी का जो नमाज जनाजा है वो माधो लाल हुसैन ने पढ़ाई और माधो लाल हुसैन ने जो उनके आखिरी अल्फाज थे वो भी माधो लाल हुसैन की तरफ से कोट किए जाते हैं कि उन्होंने कहा था, पंजाब का कोई गैरतमंद बेटा अब इस पंजाब की धरती से बेगैरती नहीं करेगा या बेवफाई नहीं करेगा। नाजरीन दुल्ला भट्टी को जो अरूज मिला, जो उसको यानी कि पूरे पंजाब में इज़्ज़त मिली, वो ये थी कि वो जो मुग़ल अफवाज से, मुग़ल दरबारियों से, मुग़ल उमरा से या उनके जितने भी काफ़िलों को लूटता था वो पैसे गरीबों में तकसीम कर देता था, वो गरीबों की बेटियों की शादियां कराता था, वो गरीबों का हीरो बन चुका था। उसकी अपनी एक फ़ौज थी और इलाके के लोग उसके साथ थे और मुग़ल फ़ौज उसे शहंशाह अकबर उसे कई सालों तक गिरफ़्तार नहीं कर सका था। दुल्ला भट्टी जिस पर कई फिल्में बनाई गईं, उसे पंजाब का इस धरती का हीरो करार दिया गया। नाजरीन लेकिन अंग्रेज़ के किसी गज़ट में उसका ज़िक्र नहीं है। बाज़ मौरख़ीन ने उसका ज़िक्र किया है कि वो अंग्रेज़ उसे चोर, डाकू और राहज़न करार देते थे, लेकिन हमारी लोक कहानियों में, अफसानवी उनमें कहानियों में दुल्ला भट्टी को हीरो करार दिया जाता है और शहज़ादा सलीम भी उसके साथ होता था। शहज़ादा सलीम के इमा पर उसने कई दफ़ा मुग़ल फ़ौज को टफ़ टाइम दिया। नाजरीन आज का तारीख़नामा यकीनन आपको पसंद आया होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।